सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीर साहब। मैं हूं अंजला इरफान। आगाज में एक अहम खबर आपको दें कि साबिक आईजी जेल खाना जात पंजाब शाहिद सलीम बेग ने अपनी हिरासत की खबरों की तरदीद कर दी। शाहिद सलीम बेग ने सोशल मीडिया पर अपनी घर में मौजूदगी की वीडियो जारी की और वीडियो में शाहिद सलीम बेग को घर में चाय पीते देखा जा सकता है। शाहिद सलीम बेग का कहना है कि उनको हिरासत में लिए जाने के हवाले से खबरें दुरुस्त नहीं है। जी हाँ, इससे पहले खबरें ये आ रही थी कि मजीद पेशरफ्त हुई है, जो अडियाला जेल के अंदर शवाहिद मिले हैं और उस बिना पर तफ्तीश के अंदर जो अकरम है उसे तफ्तीश के बाद ये बात सामने आई है कि शाहिद बेग भी जो राबिता कारी है उसमें मुलविस पाए गए। लेकिन अब ये तमाम चीज़ें दम तोड़ गई हैं क्योंकि साबिक IG जेल खाना जात पंजाब शाहिद सलीम बेग की खुद की वीडियो अपने घर में मौजूद वीडियो सामने आई है जिसमें वो चाय पी रहे हैं और उनका कहना है कि उनको हिरासत में लिए जाने के हवाले से खबरें दुरुस्त नहीं है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का पंजाब में बिजली बिल्स पर बड़े रिलीफ का ऐलान। कहते हैं 500 यूनिट तक बिजली बिलों में 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ मिलेगा। रियायत अगस्त और सितंबर के बिल्स के लिए होगी और पंजाब हुकूमत के मुख्तलिफ शोबों से 45 अरब रुपए निकाल कर आवाम को रिलीफ देंगे। पंजाब के लोगों को सोलर पैनल्स भी फराहम किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि महंगाई और बिजली बिल्स की वजह से आवाम कर्ब से गुजर रहे हैं, मुझसे आवाम के ये हालात देखे नहीं जाते। शहबाज शरीफ भी बिजली के बिल्स में रिलीफ के लिए इकदाम करें। मजीद कहा कि 2013 में हमने मईशत को ठीक किया, लोड शेडिंग का खात्मा किया, IMF को खुदा हाफिज कह दिया, IMF को वापस लाने वाले हम नहीं, अडियाला जेल में बैठे हैं। शहबाज शरीफ साहब ने अभी कुछ अर्सा पहले 100 से 200 यूनिट तक जो इस्तेमाल करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा रिलीफ दिया है, अरबों रुपए का रिलीफ है। अब ये फैसला किया है पंजाब गवर्नमेंट ने, इन्होंने अगस्त और सितंबर के महीनों में बिलों में फौरी रिलीफ फ्राहम करने की कोशिश की है। 0 से 500 यूनिट कंज्यूम करने वाले जो लोग हैं बिजली के बिलों में से 14 रुपए जो है वो कम करके बिजली के बिल तैयार किए जाएंगे कि मेरे जमाने में बिजली का बिल कितना हुआ करता था और आज कितना हो गया है। मैं उस दिन से लेके आज तक आपका कर्ब महसूस करता हूँ और मेरा जहन बार बार जो है वो 2017 की तरफ जाता है क्योंकि उस वक्त अल्लाह के फजलो कर्म से कोई महंगाई का नामो निशान नहीं था। इसलिए निकाला कि उस 104 रुपए वाला डॉलर जो है उसको 250 रुपए पे पहुंचा दिया जाए और उनको कोई पूछने वाला नहीं है जिन्होंने आज मुल्क को इस हालत में पहुंचाया है। उससे शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बने हैं, मैं मुतवातर कह रहा हूं कि पाकिस्तान से महंगाई का ये तूफान खत्म करें। तो भाई आप मुझे बताएं कि ये आखिर सब कुछ किसने किया, कौन है इसका जिम्मेदार, जरा वो नाम तो मुझे बताएं ना, मुझे पता लगना चाहिए। मुझे क्यों निकाला कोई जवाब दे, साजिश करने वाले चेहरे कौन थे, बानी PTI को कैसे इख्तदार में लाया गया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने फिर सवाल उठा दिए, कहा कि चंद जजेस ने बेटे से तनख्वाह ना लेने पर निकाला, क्या ये दिन देखने के लिए मुझे निकाला गया जिन्होंने मुल्क को इस हालत तक पहुँचा दिया, उनसे पूछने वाला कोई नहीं। मुझे निकालने वालों ने मुल्क के साथ जुल्म और एक जुर्म किया, मुझे ना निकाला जाता तो डॉलर 105 रुपए से ज्यादा ना होता। मुल्क को इस हालत तक पहुंचाने वाले नाकाबिले मुआफी हैं, इनका मुहासबा होना चाहिए, तरक्की का सफर जारी रहता तो हम एशियन टाइगर से भी आगे निकल जाते। चंद जजों ने मुझे इसलिए निकाला कि मैंने अपने बेटे हसन नवाज से 10,000 दिरहम तनख्वाह नहीं ली, इसलिए निकाला कि उन गरीबों का जो बिल जिनको 1600 रुपया बिजली का बिल आता था आज 18,000 रुपया आ रहा है। इसलिए निकाला कि उस 104 रुपए वाला डॉलर जो है उसको 250 रुपए पे पहुंचा दिया जाए और उनको कोई पूछने वाला नहीं है जिन्होंने आज मुल्क को इस हालत में पहुंचाया है। ये आखिर सब कुछ किसने किया, कौन है इसका जिम्मेदार, अगर मैं जिम्मेदार नहीं हूं तो फिर कोई ना कोई तो है ना, और वही है जो हमारे बाद में आए हैं, वही हैं जो आज बढ़ चढ़ के जेल से बैठ के बातें कर रहे हैं। अगर वो एक सिलसिला दौर वो जो चला था 1991 में अगर वो आज तक चलता रहता तो हम तो एक एशियन टाइगर ना होते बल्कि दुनिया में हमारा एक मकाम होता। जरा कोई मुझे जवाब देगा कि ये क्यों हमारे खिलाफ साजिश बुनी गई और फिर इमरान खान साहब किस तरह से पावर में आए और वो कौन लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को यहाँ तक पहुँचाया है, नाकाबले माफी हैं वो लोग। डिप्टी वज़ीर आज़म की बात करते हैं तो इसहाक डार ने
जनरल रिटायर्ड फैज़ अमीन की गिरफ्तारी मौजज़ा करार दे दी है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि अल्लाह के इस मौजज़े पर हैरान हूँ, पहली मरतबा ऐसी चीज़ें हुई हैं, अल्लाह की लाठी बे आवाज़ है। फैज़ अमीन के खिलाफ एक कार्रवाई एक सबक है, गंदी सियासत ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। 2014 के धरनों से सियासी खेल शुरू हुआ। फैज़ अमीन ने अक्टूबर में मुझसे भी मुआफ़ी मांगी थी। 2011 का प्रोजेक्ट अख्ताम पजीर हुआ। दुनिया की 24वीं नंबर की मीशत 47वें नंबर पर चली गई। सेनेट के पार्लिमानी वफूद के अहले खाना के बैरून मुल्क दौरों पर पाबंदी आयद कर दी। हाल ही में एक दौरे में 5 अफराद गायब हो गए। ऐसे इकदाम से मुल्क की रसवाई होती है। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर बराए कम्युनिकेशन एंड वर्क्स शकील अहमद खान ओहदे से मुस्ताफी हो गए। शकील खान के खिलाफ बदउनवानी और बद इंतजामी की शिकायत थी। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने कहा कि बानी पीटीआई ने शाह फरमान और काजी अनवर पर मुश्तमिल कमेटी बनाई और इसी कमेटी ने सिफारिश दी और रिपोर्ट की रोशनी में डीनोटिफाई करने की समरी भी भेजी गई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में तराड़, सूबाई वजीर मवासलात शकील खान ओहदे से मुस्ताफी हो गए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने सूबाई हुकूमत की जानिब से मौसूल होने वाली समरी पर दस्तखत करके शकील अहमद को काबीना से डीनोटिफाई कर दिया। काबीना से डीनोटिफाई होने के बाद तहरीक इंसाफ के रहनुमा शकील खान के हक में बोल पड़े। साबिक सूबाई वजीर आतिफ खान ने ट्वीट करते हुए कहा कि शकील खान 10 साल काबीना में साथ रहे, आज तक इनसे ज्यादा ईमानदार वजीर नहीं देखा। जेल में बानी पीटीआई के पूछने पर शकील खान ने काबीना में करप्शन की निशानदेही की थी। शकील खान के खिलाफ जिन किरदारों ने साजिश की उनको जल्द अज जल्द बेनकाब करेंगे। तहरीक इंसाफ के एक और मरकजी रहनुमा जुनेद अकबर ने शकील खान की हिमायत में ट्वीट करते हुए कहा कि शकील खान एक इंतहाई ईमानदार शख्स है, 10 साल वजीर रहने के बावजूद भी इनके पास जाती गाड़ी नहीं, अगर वो चोर होता तो कभी भी खान के पास जाकर चोरी की शिकायत ना करता। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर सैफ शेरानी के साथ अलिशा खट्टर, GNN पिशावर। और तहरीक इंसाफ का सारा बयानिया करप्शन के खिलाफ था। हकीकत यह है कि उनके वजीर अपनी काबीना के करप्शन पर इस्तीफे दे रहे हैं। रहनुमा नून लीग दानियाल चौधरी ने शकील खान के इस्तीफे को केपी हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट करार दिया। मजीद कहा कि अली अमीन गंडापुर समेत पूरी की पूरी केपी काबीना करप्शन के रिकॉर्ड तोड़ रही है। पर इमरान खान का सबसे बड़ा जो एक नैरेटिव वो करप्शन का नैरेटिव था, वो था क्या? उनका था कि हम इस मुल्क में करप्शन खत्म करने आए हैं, लेकिन आज उनके अपने वजीर ने इस्तीफा दिया, शकील खान ने, वो इस बात पर इस्तीफा दिया कि उसने कहा कि जो एक अमल शुरू हुआ हुआ है, जो बाजार अमीन गंडापुर साहब ने और केपी गवर्नमेंट ने वहां शुरू किया हुआ है, उसकी आपको मिसाल नहीं मिलती। जो DGISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई पिछले कुछ दिनों में और खासतौर पे कल की भी ब्रीफिंग, उसमें बड़ा कैटेगोरिकल एक चीज सामने आई और वो है कि सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, कि उनकी अकाउंटेबिलिटी जो है वो अपने आप से शुरू होगी, अपने इदारे से, और फिर चाहे वो कोई भी हो, वो सीनियर पोस्ट पे हो या जूनियर पोस्ट पे। तहरीक इंसाफ पंजाब में इख्तलाफात, पार्टी वाज़े तौर पर दो ग्रुप्स में तकसीम हो गई। हाफिज फरहत अब्बास को पार्लिमानी लीडर बनाने पर इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। जी हाँ, वासिफ महमूद हमें इसी बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ पंजाब में उखाड़ पिछाड़, अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। पंजाब में पार्टी वाज़ह तौर पर दो ग्रुपों में बट गई। ज़राए के मुताबिक हाफिज फरहत अब्बास को पार्लिमानी लीडर बनाने पर इख्तलाफात ने शिद्दत इख्तियार की। मुखालिफ ग्रुप ने बानी पीटीआई से मुलाकात करके हाफिज फरहत अब्बास को तब्दील करवाया। हाफिज फरहत के इस्तीफे के बाद हमाद अजहर भी खामोश न रहे, जबकि लाहौर की सदारत चौधरी असगर गुजर से वापस लेने पर हमाद अजहर फट पड़े और एहतजाजी ट्वीट कर डाला। बताया गया कि हमाद अजहर ने पंजाब के मामला पर एतमाद में न लिए जाने पर सूबाई सदारत का चार्ज छोड़ा। पार्टी ज़राए के मुताबिक हमाद अजहर मुखालिफ ग्रुप न सिर्फ अली इम्तियाज बड़ाइच को पंजाब असम्बली में पार्लिमानी लीडर मुकरर करवाने में कामयाब हुआ, बल्कि लाहौर की सदारत भी अपने धड़े के लिए रहनुमा इम्तियाज शेख को दिलवा दी। ज़राए के मुताबिक हमाद अजहर ग्रुप को उमर अयूब और शिबली फराज की हिमायत हासिल है, जबकि मुखालिफ ग्रुप में आजम खान सवाती, मियाँ असलम इकबाल और डॉक्टर जरका शामिल हैं। और आर्मी चीफ के गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम के एजाज में GSU में तकरीब, सिपहसालार का कौमी हीरो को खिराज तहसीन, तारीखी कारनामे को सराहा, मुबारकबाद थी। तकरीब में अरशद नदीम के अहले खाना, हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल खिलाड़ियों की भी शिरकत। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि अरशद नदीम की कामयाबी कौम के लिए फख्र है। अरशद नदीम ने अपनी इस्तकामत और हौसले से गोल्ड मेडल जीता। अरशद नदीम की कामयाबी से पूरी कौम को खुशियाँ मिली।
چیئرمین تحریک انصاف ویرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ حماد اظہر کا استعفیٰ قبول نہیں کیا ہے، حالیہ گرفتاریوں پر اپنا رد عمل دے چکے ہیں، فیض حمید کی گرفتاری کا پارٹی اور لیڈرشپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، موجودہ گرفتاریوں پر ہمارا موقف صاف ہے، قیاس آرائی نہ کی جائیں، فوج کا اپنا کوڈ آف کنڈکٹ ہے، یہ ان کے اندرونی معاملات ہیں، ہمارا موقف ہے کہ سویلین کا فوجی ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ خان صاحب نے یہ پارٹی 27 سال انصاف کے لیے سٹرگل کی، رول آف لا کے لیے کی، خان صاحب نے اپنے خاندان میں سے کسی کو نہیں رکھا، اگر رکھا تو پاکستان کے عوام کو عزیز رکھا اور ان کے لیے سٹرگل کرتے رہے اور ایک ملک میں ایک قانون ہو۔ اس سب چیزوں کے باوجود آپ نے دیکھا ہے کہ خان صاحب پہ 200 سے زیادہ کیسز بنائے گئے ہیں، نیب پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتے ہوئے دوسرا کیس بھی بنا رہا ہے، توشخانہ نمبر 2۔ لیکن بہت انفارچونیٹ ہے کہ اس سے ریلیٹڈ کچھ آبزرویشن دی گئی ہیں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائزہ صاحب کی طرف سے۔ سپریم کورٹ کے مسلم اصول ہیں کہ جو اکیوز یا جو پارٹی سپریم کورٹ میں کیس کے سامنے نہ ہو، اس کا نمائندہ سپریم کورٹ کے سامنے نہ ہو، کبھی اس کیس کے بارے میں، اس پرسن کے بارے میں، اس اکیوز کے بارے میں آبزرویشن نہ دی جائے۔ نہ صرف یہ کہ آبزرویشن دی گئی بلکہ اس سے اکیوز کے اور خان صاحب کے بنیادی حقوق کیس کے فیئر ہونے کا اور اس کیس پہ اثر انداز ہوا ہے، اس لیے انصاف کی تقاضوں کو پورا نہیں کیا گیا ہے، اس لیے اس پہ ہمارے شدید تحفظات۔ پی ٹی آئی رہنما حماد اظہر کا کہنا ہے کہ نواز شریف نے ایک بار پھر عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے، میاں صاحب کے دور میں ڈالر 105 کا تھا تو ان سے پہلے والے دور میں 60 روپے 40 پیسے بھی کہی تھا، آپ کے مصنوعی طور پر ڈالر کو 105 پر رکھنے کے باعث 2017 میں شدید معاشی بحران آیا، اقتدار حاصل کرنے کے لیے آپ اپنی بھولی بھالی صورت سے عوام کو گمراہ نہ کریں۔ وزیر اعظم نواز شریف صاحب ٹی وی پر آئے اور انہوں نے اپنے روایتی انداز میں بھولا بھالا سی شکل بنا کے عوام کو ایک بار پھر گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ ساری دنیا میں ایکسپورٹ بڑھ رہی تھی، ریکارڈ بڑھ رہی تھی ہمارے خطے کے اندر، لیکن آپ کے دور میں باقاعدہ اس میں پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں کمی آئی 5 سال کے اندر۔ پھر آپ نے بجلی کے بلوں پہ بات کی کہ میرے دور میں ریٹ یہ تھا اور اب ریٹ یہ ہے۔ میاں صاحب، آپ کو شاید یاد نہیں کہ یہ عمران خان کے دور سے جب 16.5 روپے ایوریج ریٹ تھا بجلی کے یونٹ کا اور آج 60 سے 70 روپے پر وہ جا چکا ہے، تو یہ آپ کے پچھلے 2 سال میں گیا ہے اور اس کی وجہ 2013 سے 2018 یعنی آپ کا وہ دور، اس کے اندر جو کیے گئے بجلی گھروں کے ساتھ مہنگے ترین سودے تھے جو بند کمروں کے اندر کیے گئے، جن کے لیے کوئی اوپن کمپیٹیٹو بڈنگ نہیں کی گئی، جن کے اوپر امپورٹڈ فیول استعمال کیا گیا، ضرورت سے زیادہ سودے کیے گئے، آج یہ جو بجلی کے نرخ بڑھ رہے ہیں یہ اس کی وجہ سے بڑھ رہے ہیں۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے توانائی کے اجلاس کے دوران تحریک انصاف کے ایم این اے اقبال آفریدی نے خواتین کے لباس پر اعتراض عائد کر دیا۔ اقبال آفریدی نے کہا کہ اجلاس کے دوران کے الیکٹرک کی نمائندہ خاتون نے جو لباس پہنا ہوا ہے وہ قابل اعتراض ہے۔ شری رحمان نے خاتون کے لباس پر اعتراض کو افسوسناک قرار دیا۔ عطا اللہ تارڑ نے خواتین کو ہراساں کرنا کسی بھی صورت ناقابل قبول قرار دیا۔ چیئرمین کمیٹی محمد ادریس نے اقبال آفریدی کے ریمارکس پر معذرت کی۔ چیئرمین محمد ادریس کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے توانائی کے اجلاس کے دوران اس وقت سنسنی پھیل گئی جب تحریک انصاف کے ایم این اے اور کمیٹی کے رکن اقبال آفریدی نے اجلاس میں شریک خاتون کے لباس پر اعتراض اٹھا دیا۔ اقبال آفریدی نے کہا کہ اجلاس میں شریک کے الیکٹرک کی نمائندہ خاتون جس لباس میں شریک تھیں وہ قابل اعتراض ہے، اجلاس میں خواتین کے لباس کے لیے ایس او پیز ہونے چاہیے۔ قومی اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے، یہاں پہ لوگ دیکھتے ہیں، یہاں پہ سیکھتے ہیں، یہاں پہ ایس او پی ہونی چاہیے۔ یہاں پہ ایک ممبر قومی اسمبلی بھی بیٹھی تھی، اس کا ایڈریس آپ نے دیکھ لیا ہے۔ دیکھیں ہمیں لوگ دیکھتے ہیں، اگر ایک مہذب معاشرے میں اسی طرح لوگ آئیں گے تو بچے کیا کہیں گے۔ صحافیوں کے سوالات پر چیئرمین کمیٹی محمد ادریس نے کپڑوں پر اعتراض کو غلط قرار دیتے ہوئے رکن کمیٹی کے ریمارکس پر معذرت کر لی۔ ہمارے فرم میں ایسے نہیں ہے کہ کوئی بدتمیزی کرے یا کوئی ایسے بات کرے، انشاءاللہ اگر ہو بھی گئے تو میں معذرت کرتا ہوں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے اپنے بیان میں خاتون کے لباس پر اعتراض کی مذمت کی، انہوں نے کہا کہ خواتین کو ہراساں کرنا کسی بھی صورت قابل قبول نہیں، تحریک انصاف خواتین کے لیے تحریک نا انصاف بن چکی ہے، تحریک انصاف اقبال آفریدی کے خلاف ایکشن لے اور ان کی پارٹی رکنیت معطل کی جائے۔ بیرسٹر ارسلان شیخ نے کہا کہ اقبال آفریدی اپنی نگاہوں کا خیال رکھیں، خاتون سے معذرت کریں۔ ہم پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے اقبال آفریدی صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فل فور ہماری پاکستان کی بیٹی جو کہ الیکٹرک میں کام کرتی ہیں، فل فور
معافی مانگے۔ پیپلز پارٹی کی رہنما سینیٹر شہری رحمان نے مذمت کرتے ہوئے کہا کہ مرد ارکان اسمبلی کو خواتین کے لباس پر پولیس مین کس نے بنا دیا ہے؟ اقبال افریدی کا خاتون کے لباس پر غیر ضروری اعتراض تنگ نظری اور صنفی امتیاز پر مبنی ہے۔ ایسے اعتراضات قدامت پسند اور پدر شاہی سوچ کو ظاہر کرتے ہیں۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ فرمائے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے توانائی کے اجلاس میں تحریک انصاف کے ایم این اے اور کمیٹی رکن اقبال آفریدی نے خواتین کے لباس پر اعتراض کیا، اور اسی پر بات کرنے کے لیے کمیٹی کی رکن اور موجودہ لیگی ایم این اے نوشین افتخار ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ نوشین صاحبہ، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا۔ بتائیے گا خواتین سے متعلق جو افریدی صاحب ہیں انہوں نے کیا کہا، اور یہ معاملہ کیا تھا، اور دیگر اراکین کا اس دوران رد عمل کیا تھا؟ پہلے تو افسوسناک بات یہ ہے کہ انہوں نے کمیٹی جو ختم ہوئی ہے انرجی پاور کی، اس کے بعد انہوں نے اپنی سٹیٹمنٹ دی۔ بات یہ ہے کہ خاتون کی عزت کرنے کے لیے نا اس کی ڈریسنگ کوئی کرائٹیریا سیٹ نہیں ہے مذہب میں، کہ کوئی پردہ کرتی ہے خاتون کو آپ نے اس کو عزت دینی ہے۔ ہمارے معاشرے میں جو ہماری مائیں بیٹی بہنیں ہیں ان پہ ان کی عزت ہم سب پہ واجب، اور اگر ہمارے اپنے ہی لوگ اپنے بھائی بیٹے یا مرد اس معاشرے کی ان کی حفاظت نہیں کریں گے ان کی عزت کی تو کون کرے گا؟ میں نے ان سے یہ کہہ دیا ہے کہ اگر وہ نیکسٹ کمیٹی میں آئیں گے، میٹنگ میں آئیں گے، اور اگر انہوں نے اس آفیسر سے معافی نہیں مانگی اور اگر وہ شرمندہ نہیں ہے تو میں ایٹ لیسٹ اس میٹنگ کا فردر حصہ نہیں بنوں گی۔ اور اس کمیٹی کے چیئرمین سے بھی میری یہی درخواست ہے کہ جب تک کہ ان سے معافی باضابطہ طور پہ اس کمیٹی کے اندر موجود ہو، کھڑے ہو کے نہیں مانگی گئے، یہ اس کمیٹی کا حصہ نہیں ہے۔ اینڈ آئی ول میک شیور کہ میرے دوسرے جو تمام رکنے سنگھی ہیں وہ اس چیز کو سپورٹ کریں اور وہ اس چانس میں میرے ساتھ کریں۔ ابھی ناظرین کو براہ راست ملتان لیے چلیں گے، امیر جماعت اسلامی اس وقت خطاب کریں۔ بجلی کے بلوں میں کمی کی ہے، آپ کو مبارک ہو کہ آپ نے جدوجہد کی ہے، یہ کریڈٹ لینے والی بات نہیں ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں پاکستان میں کون ہے جو اس مسئلے پر بات کر رہا تھا؟ کسی پارٹی کا یہ ایجنڈا تھا، کسی حکومتی پارٹی اور کسی اپوزیشن پارٹی کا، کہ بجلی کے بلوں پر احتجاج کیا جائے، آئی پی پیز کو بے نقاب کیا جائے؟ اس لیے کہ یہ پارٹیاں یہ کام کر ہی نہیں سکتی۔ جب یہ آئی پی پیز کے خلاف بات کریں گے تو ان کے چہرے بے نقاب ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت ہو یا نون لیگ کی حکومت ہو یا قاف لیگ کی حکومت ہو یا پی ٹی آئی کی حکومت ہو، ان ساری حکومتوں میں چند لوگوں کو طاقت پر بنایا گیا، پاکستان کے عوام کے خون پسینے کی کمائی کو نچوڑا گیا اور لوٹا گیا اور ان لوگوں کو طاقتور بنایا گیا۔ بڑی بڑی باتیں کرنے والے بھی چند لوگوں کو فائدہ پہنچاتے رہے صرف اپنے مفاد کی خاطر، کہ انہیں پاکستانی قوم سے امید نہیں ہوتی، اے ٹی ایم مشینوں سے امید ہوتی ہے۔ اسی لیے باتیں کچھ بھی کرتے ہوں اے ٹی ایموں کو ہی طاقت پہنچاتے ہیں، انہی کو جو ہے وہ مراد دیتے ہیں، انہی کی آئی پی پیز کا بوجھ ہم پہ ڈالتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ملک میں انٹرنیٹ سست روی کا شکار ہونے سے آن لائن سروسز سمیت دیگر کاروبار بھی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ انٹرنیٹ سروس اور سوشل میڈیا ایپس پر اثر ہونے سے آئی ٹی سیکٹر کو بھی خسارے کا سامنا ہے، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ سلسلہ جاری رہا تو ڈیجیٹل معیشت تباہ ہو جائے گی۔ ملک میں انٹرنیٹ سروسز دو ہفتے سے متاثر، انٹرنیٹ کی بندش اور سست روی سے آن لائن کاروبار ٹھپ ہونے لگے، آن لائن ٹرانسپورٹ اور ڈیلیوری سروسز بھی متاثر۔ نجی اور سرکاری دفاتر کو مشکلات کا سامنا، آئی ٹی کمپنیاں اور فری لانسرز کا کاروبار متاثر ہوا۔ فری لانسرز کے مطابق آئی ٹی سیکٹر کو 2 سے 3 ملین ڈالر یومیہ نقصان ہو رہا ہے انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے۔ جو ہے نا مجھے کسٹمرز کے جو کسٹمر کے کیک ہوتے ہیں کسٹمائز، تو وہ مجھے نہ ان کی پکچرز آ رہی ہیں اور میں ان کو ٹائم پہ رسپونڈ نہیں کر سکتی۔ آئی ٹی انڈسٹری کے لیے آپ کہہ لیں کہ انٹرنیٹ ایک فیول ہے بیسیکلی، اس کے بغیر مطلب ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ آلریڈی بزنسز کے لیے بڑی مشکلات پیدا کی گئی ہیں، پرٹیکولرلی آئی ٹی سیکٹر میں اور فری لانسرز کے لیے۔ ماہرین اس روش کو ملکی معیشت کے لیے نقصان دہ قرار دے رہے ہیں۔ یہ لوگ کام نہیں کر پا رہے، ہماری جو آئی ٹی کمپنیز ہیں جو کہ وی پی این کے تھرو کام کرتی ہیں، تو کافی سارے مسائل کا سامنا ہو رہا ہے۔ پی ٹی اے حکام کا کہنا ہے انٹرنیٹ سروس کے حوالے سے کوئی شکایات موصول نہیں ہوئی۔ وزارت آئی ٹی کا موقف کہ آپریٹرز نیٹ ورک پر تکنیکی مسئلہ آیا ہے جو جلد دور ہو جائے گا۔